यूके में 14 साल रहने वाले एक 37 साल पाकिस्तानी को कल रात यूके से पाकिस्तान डिपोर्ट किया गया है, जिसकी अहलिया अभी भी यूके में है, लेकिन इस हस्बैंड को वापस पाकिस्तान भेज दिया गया है। अब इनका कसूर क्या था, क्यों वाइफ को नहीं भेजा गया और हस्बैंड को भेज दिया गया है। और ये जो आदमी था, ये जब यूके गया था तो वहां जाके इसने असाइलम का केस किस बुनियाद पे किया था, वो सारी तफसीलात सामने आ गई हैं। इसी के साथ साथ हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि अगर लोग यूके से गवर्नमेंट को कहते हैं कि जी हम रजाकाराना तौर पर अपने मुल्क वापस जाना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट उनको कितना पैसा देती है कि अपने मुल्क में जाके आप बिजनेस कर सको या कोई छोटा मोटा कारोबार कर सको। तो ये जल्दी से छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, इसलिए वीडियो के साथ जुड़े रहिए, फिर आपको मुकम्मल पता चलेगा। पहले इसमें मैं बताता हूँ कि ये जो यूके का कपल है, एक जोड़ा, इसकी कल रात से ये खबर द गार्डियन, यूके का बहुत बड़ा जो अदारा है न्यूज का, उसमें शाया हुई है। बताया गया है कि इस पाकिस्तानी नौजवान ने 14 साल पहले पाकिस्तान से भागकर वहां पर जाके असाइलम अप्लाई किया था। और जब इसने असाइलम अप्लाई किया था तो वजह इसने ये बताई थी कि मैं पाकिस्तान में रहता था, वहां पर मेरे घर वाले अपनी मर्जी से मेरी किसी जगह शादी करना चाहते थे, लेकिन मैं उस शादी से राजी नहीं था। मैं किसी और जगह अपनी मर्जी से शादी करना चाहता था। जब वो पाकिस्तान में था लड़का, ये उस वक्त की बात वहां पर असाइलम वालों को बता रहा है। तो मेरे घर वाले जबरदस्ती शादी करना चाहते थे मेरी, और मैं एक लड़का हूं और मैं जबरदस्ती क्यों करूं घर वालों की मर्जी से शादी। तो इसलिए फिर मुझे जान का खतरा था। घर वालों ने कहा था कि आपको मार देंगे अगर आपने हमारे कहने पे शादी ना की। तो मैं आज यूके आ गया हूं और मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये केस तो हो गया रिफ्यूज स्ट्रेट वे, क्योंकि ऐसे केसेस यूके में पास नहीं होते। लड़की का कुछ और चक्कर होता है, गैरत के नाम पर उसको कुछ खतरा होता है, और लड़के का जो है ना वो कि जी मुझे जो है ना वो खतरा था कि मेरी शादी कहीं और कर रहे थे। इस तरह के केसेस बाहर नहीं माने जाते। बहरहाल केस रिफ्यूज हो गया। उसी दौरान ये लड़का इस एक लड़की के साथ मिला वहां पर, वो भी पाकिस्तानी थी, और इनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग हो गई। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के तौर पर रहना शुरू कर दिया, फिर बाद में शादी कर ली, लेकिन ये यूके ही रहे और 14 साल पाकिस्तान नहीं आए। अब जनाब ये हुआ कि जब इनका केस हुआ, केस चलता रहा, सारा कुछ रिजेक्ट हो गया, फिर ये लड़का इलीगल हो गया और वहां पर रहना शुरू कर दिया। इसको जो है ना वहां पर कुछ जो है ना वो महीनों बाद रिपोर्ट करनी होती है होम ऑफिस। तो इन्होंने जो है ना वो इसकी अहलिया और इन्होंने बताया कि हम जो है ना इकट्ठे रहते हैं, हमारी शादी हो चुकी है, और मैं जो है ना वो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों का शिकार हूँ। अहलिया की बात कर रहा हूँ। तो मेरे हस्बैंड जो है ना वो भी दिमागी तौर पे जो है ना वो परेशान रहते हैं और दिमागी अपसेट हैं, दिमागी अमराज का शिकार हैं। लेकिन यूके होम ऑफिस वालों, जो कि इमिग्रेशन का अदारा है, उन्होंने इस चीज को बिल्कुल कबूल नहीं किया। उन्होंने कहा जी कि भाई आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप रजा कराना तौर पर हमारा मुल्क छोड़ दें, दोनों चले जाएं, या फिर ये होगा कि हम जनाब आपको पकड़ के जबरदस्ती आपको डिपोर्ट कर देंगे। अब आपकी मर्जी के आपने कौन सा रास्ता चुनना है। यह एक चीज मैं बता दूं कि अगर आप उनकी मर्जी से आएंगे, उनको बताएंगे हाँ जी हम रजाकाराना तौर पर जाना चाहते हैं, तो वो आपकी टिकट का भी अरेंज करते हैं और आपको तकरीबन 3,000 पाउंड भी कैश की सूरत में पाकिस्तान पहुंचने पर देंगे, ताकि आप वहां पर छोटा मोटा को कारोबार कर लो, क्योंकि आप रजाकाराना तौर पर हमारा मुल्क छोड़ के आए हो। लेकिन ये किन लोगों की सूरत होती है वो भी मैं आगे चल के बताता हूँ। पहले मैं आपको ये थोड़ा सा वाक्य रह गया वो बताता हूँ। अच्छा, इस लड़के को इस लड़की और लड़के ने बिल्कुल जो है ना वो होम ऑफिस की नहीं मानी और कहा कि नहीं जी हम इधर ही रहेंगे, क्योंकि हम पाकिस्तान अगर गए तो हमें हमारे घर वाले मार देंगे, तो इसलिए हम नहीं जाएंगे, पाकिस्तान नहीं जाएंगे। लेकिन इनका केस तो लीगल स्टेटस नहीं था, इसलिए लड़की के पास कोई जवाज ही नहीं था बाहर रहना। फिर एक दिन ये हुआ कि ये लड़का होम ऑफिस जा रहा था, तो उन्होंने इसको पकड़ लिया, अरेस्ट कर लिया और वहां पर डिटेंशन सेंटर में इसको भेज दिया, जहां पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोगों को रखा जाता है। ये एक सब जेल टाइप जो है ना वो होती है। तो वहां इसको रख दिया पिछले महीने की 14 तारीख को, 14 नवंबर को वहां पे चला गया। ये लड़की जो है ना, ये लड़कियों वाली साइड पे डिटेंशन जो है ना वो रहती थी, जो हाउस बने होते हैं असाइलम सीकर्स के लिए। दोनों की एज 37 साल है इस वक्त। तो ये जो लड़की है ना, इसने कहा कि आपसे रिक्वेस्ट है कि हम दोनों के, यानी कि पुलिस को और होम ऑफिस वालों को रिक्वेस्ट की कि मेरा नाम और मेरे हस्बैंड का नाम जाहिर मत कीजिएगा, क्योंकि अगर ये नाम जाहिर हो गए तो हमारे घर वाले, हमारे उनको पता चल जाएगा कि ये डिपोर्ट होने लगे हैं या जो भी है, तो वो हमें मार देंगे। तो इस वजह से मैं भी उनके नाम नहीं ले रहा, क्योंकि होम ऑफिस वालों ने भी उनके नाम जाहिर नहीं किए। खबर शाया हो गई है लेकिन बगैर नामों के शाया हुई है उनकी रिक्वेस्ट पर। अच्छा, अब ये होता है कि उस लड़के को गिरफ्त अरेस्ट करके उधर रख दिया जाता है, और
تو ٹیوزڈے کو جناب ان کو ڈپورٹ کیا جانا ہے، اور اس لڑکے کو ڈپورٹ کیا جانا ہے کیونکہ لڑکی نے کہا تھا کہ میری بہت ساری بیماریاں ہیں، میں ان کا علاج کروا رہی ہوں یو کے سے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو فی الحال رہنے دیتے ہیں، ڈپورٹ نہیں کرتے، لیکن یہ لڑکا جو نا ہی ہیز ٹو ڈپورٹ امیڈیٹلی، اور اس کو جناب اس کا سارا ارینج کر دیا گیا ہے. گو کہ ابھی یہ چارٹرڈ طیارے کے ذریعے نہیں آ رہا، یعنی کہ اسپیشل فلائٹ پہ نہیں آ رہا، کیونکہ زیادہ لوگ نہیں تھے، صرف ایک بندہ تھا، اس لیے اس کو جو بھی اویلیبل فلائٹ ہوتی ہے اس کے ذریعے بھیجا جاتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ وہ لڑکی جو ہے نا اس نے پھر وہاں پر بتایا کہ میں جو نا اگر میرے ہسبینڈ کو بھیجا جاتا ہے تو میں اکیلی کیا کروں گی، میں جو نا وہ اپنے آپ کو مار لوں گی، میں ایسے کر لوں گی. یعنی کہ دوسرے لفظوں میں یہ کہیں کہ اپنے غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ میں خودکشی کر لوں گی، اور میں بھی کیا کرنا ہے زندہ رہ کے، پاکستان بھی نہیں جاؤں گی. تو میرا جو ہسبینڈ ہے وہ پاکستان جائے گا تو اس کو وہاں مار دیا جائے گا، کیونکہ وہ 14 سال پہلے پسند کی شادی جو کرنا چاہتا تھا، گھر والے نہیں ان کو مان رہے تھے، ان کو بھی مار دیں گے اب جو جائے گا. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسا ہم کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا. اب ہوا یہ کہ جناب اس کے بعد یہ تو ہو گیا قصہ تمام. تو اس کے بعد یہ جو اسائلم سیکرز وہاں پہ جاتے ہیں نا یورپ میں، یا جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں، میں فی الحال تو یو کے کی بات کروں گا. یو کے میں اگر آپ نے اسائلم اپلائی کیا ہے اور آپ کا کیس ریجیکٹ ہو گیا ہے اور آپ واپس اپنے ملک آنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کو وہاں کی گرانٹ ملے گی. یا یعنی کہ میں بتا رہا ہوں کہ کن لوگوں کو ملتی ہے. یا آپ وہاں پر کافی عرصے سے انلیگل ہیں، آپ غیر قانونی طور پر یو کے کی سرزمین پر داخل ہوئے ہیں، وہاں اسائلم کیا ہے، اسائلم ریجیکٹ ہو گیا ہے، یا آپ کو ڈپورٹ کرنے کے عدالت کی طرف سے آرڈر آ چکے ہیں، تب آپ کے پاس آپشن ہوتی ہے کہ آپ یو کے متعلقہ ہوم آفس کو بتائیں کہ جی میں رضا کرانہ طور پر فلاں اپنا میرا ملک ہے، میں وہاں جانا چاہتا ہوں، تو میرے پاس پیسے نہیں ہیں ٹکٹ خریدنے کے لیے، میرا ارینج کیا جائے. تو وہ فارم وغیرہ فل کروا لیتے ہیں، چھوٹا سا انٹرویو کرتے ہیں، اس کے بعد پھر جناب آپ کو وہ ٹکٹ بائی کر کے دیتے ہیں، اور ٹکٹ آپ کو کوئی پیسہ نہیں لگتا. اس کے بعد پھر آپ کو کہتے ہیں کہ جب آپ پاکستان پہنچ جائیں گے تو ہمارا ادارہ آپ کو 3,000 تقریباً پاؤنڈ جو ہے نا وہ مالی امداد بھی کرے گا، جس سے آپ چھوٹا موٹا وہاں پر کاروبار بھی کر سکتے ہیں. یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو وہاں پر اپنی مرضی سے آنا چاہتے ہیں. لیکن جن لوگوں کو یو کے ہوم آفس والے یا امیگریشن والے پکڑ لیتے ہیں اور پھر ان کو خود وہ ڈپورٹ کرتے ہیں، پھر ان کو پیسے نہیں ملتے، جسٹ ان کو ٹکٹ لی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ نکلو یہاں سے. یہ جناب پروسیس ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب ساری زندگی بھی ہم یہاں گزاریں گے، ہمارے پیپرز نہیں بنیں گے، یا ویسے ہی وہ اکتا آ جاتے ہیں کہ یار دفع کرو، ایوی کوئی زندگی آ گئی ہے چھپ چھپ کے رہنا اور سارا دن ایسے ہی، پیچھے بچے ہیں، بیوی ہے، فیملی ہے، تو واپس ہی چلتے ہیں. تو وہ بھی جناب یہ جو ایڈ ہوتی ہے، امداد ہوتی ہے یو کے یا یورپین کنٹری سے، وہ لے لیتے ہیں. فرانس سے بھی ایسے ہی ہے، فرانس میں بھی جو لوگ ہیں رضاکارانہ طور پر واپس آنا چاہتے ہیں یا جرمنی سے واپس آنا چاہتے ہیں تو ان کو بھی جناب وہاں پر پیش ہونا پڑتا ہے. ان کے پاس لیگل سٹیٹس نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ وہ وہاں کے سٹیزن نہیں ہونے چاہیے. تو اس کے بعد پھر وہ ان کا ادارہ اس کے لیے ان کے لیے ٹکٹ بھی ارینج کرتا ہے، کیش بھی دیتا ہے، اور اس کے بعد پھر جب پاکستان آؤ تو یہاں بھی آ کے ان کو چھوٹا سا بزنس کرنے کے لیے مالی امداد کی جاتی ہے. اور بہت سارے لوگ انڈر گراؤنڈ ایسی امداد بھی لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر آپ 2 سال تک لیگلی واپس یورپ نہیں جا سکتے کسی بھی صورتحال میں. اس کے بعد 2 سال پورے ہو جائیں گے تو پھر آپ ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ اس وقت آپ کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، لیکن آپ ایلیجیبل ہو جائیں گے ویزا اپلائی کرنے کے. تو یہ جناب ایک اپڈیٹ سی یو کے سے، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ ایک پاکستانی کپل کو انہوں نے 14 سال بعد جو ہے نا وہ جدا کر دیا ہے، اور وہ آدمی جو ہے نا اس کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی اس کی ریکویسٹ پہ کہ مجھے جان کا خطرہ ہے. پر جو بھی ہوگا اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اس کپل جو جس کی میں نے سٹوری سنائی اس کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، اور جتنے بھی دوست اس وقت پوری دنیا میں مصیبت پریشانی میں مبتلا ہیں یا جن کی جو بھی حاجات ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی حاجات پوری کرے. اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے چینل مسٹر بیگ ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی. اللہ حافظ.